दोस्तों, इस नए तज्जिये में आप सबको खुशामदीद। आज हम एक निहायत ही दिलचस्प तहकीक करने जा रहे हैं। कभी आपने सोचा है कि अजीम सल्तनतें जब किसी नए खित्ते पर कब्जा करती हैं तो वहां अपने मादी और तामीराती निशानात कैसे छोड़ती हैं? आज हम एकेडमिक थ्योरी को ठीक तारीखी हक़ाइक़ और सरकारी दस्तावेज़ात के साथ जोड़कर देखेंगे। मतलब हम ये समझेंगे कि तारीख़ सिर्फ किताबों में नहीं बल्कि हमारे इर्द गिर्द मौजूद पत्थरों और इमारात में कैसे महफूज होती है। शुरू करने से पहले एक बड़ा सवाल जो हम सबके जहन में आना चाहिए, क्या हिंदुस्तान में बरतानवी साम्राज्य एक मुकम्मल जाबिराना निज़ाम था या ये एक मुत्तफ़िक़ा और मिलजुल कर चलने वाला अमल था? दरअसल ये सवाल सीधा एक मास्टर्स थीसिस से लिया गया है जो आबादियाती दौर के फ़न तामीर यानी कॉलोनियल आर्किटेक्चर पर मबनी है। आज के इस सफ़र में हम इस सवाल को एक तारीख़ी राज के तौर पर सुलझाने की कोशिश करेंगे। ओके, चलिए इस ख्याल की गहराई में उतरते हैं। ये कोट ना एक बहुत ही गहरी बुनियाद रखता है। इसका मतलब यह है कि ब्रितानवी हुक्मरानों ने इस बिल्कुल अजनबी और मुख्तलिफ खित्ते को समझने के लिए एक अजीब सा तरीका अपनाया। उन्होंने इस अनोखी, एग्जॉटिक दुनिया को अपने जाने पहचाने घरेलू अंदाज में ढालने की कोशिश की। आसान अल्फाज में कहूं तो उन्होंने इस अजनबियत को एक ऐसी शक्ल देने की कोशिश की जो उनके अपने मानूस माहौल से मिलती जुलती हो, ताकि इस पूरे खित्ते को आसानी से कंट्रोल किया जा सके। इट्स लाइक फिटिंग अ स्क्वायर पेग इन अ राउंड होल। आज हम इस पूरे मामले को 4 हिस्सों में समझेंगे। पहला, द ब्रिटिश कॉलोनियल एनकाउंटर। दूसरा, कराची अंडर द राज। तीसरा, द एंग्लो इंडियन बंगलो। और आखिर में प्रिजर्विंग अ कॉम्प्लेक्स लेगेसी। एक क्लियर रोड मैप है हमारे पास। तो पहला हिस्सा, द ब्रिटिश कॉलोनियल एनकाउंटर। आगाज वहीं से करते हैं जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी ने अपना इक़्तिदार कायम करना शुरू किया। अब जरा खुद सोचिए, एक ऐसी सोसाइटी पर हुकूमत करना जो तहजीब, मजहब और नस्ल के एतबार से इस कदर पेचीदा हो, यह उनके लिए कोई छोटा चैलेंज नहीं था। और इस चैलेंज को हैंडल करने के लिए उन्होंने ओरिएंटलिज्म का सहारा लिया। अब ये ओरिएंटलिज्म क्या है? ये एक ऐसी सोच थी जिसने दुनिया को 2 बिल्कुल अलग हिस्सों में बांट दिया। एक तरफ मानूस यूरोप था जिसे हम या वेस्ट कहा गया, और दूसरी तरफ अजनबी मशरिक जिसे वो या ओरिएंट समझा गया। ये जो हम मुकाबिल वो का कॉन्सेप्ट था ना, इसने शुरुआती मेलजोल को पूरी तरह शक्ल दी और हाकिम और महकूम के दरमियान एक जबरदस्त नफ्सियाती दीवार खड़ी कर दी। इस सब के बाद इस खित्ते को फिजिकली कंट्रोल करने के लिए उन्होंने ज़मीनी सर्वेस किए और कदीम इमारात को महफूज करना शुरू किया। हैरत की बात यह है कि उन्होंने हमारी तारीख को एक फ्रोजन पास्ट यानी एक मुंजमद माजी के तौर पर पेश किया। एक तरह से उन्होंने तस्वीरें खींचकर वक्त को रोक दिया ताकि वो दुनिया को बता सकें कि देखो, हम ही इस माजी के असली मुहाफिज हैं, और अपनी हुकूमत को जायज़ करार दे सकें। लेट्स मूव टू स्केयर एंड सी हाउ दिस बिल्ड्स। चलिए आते हैं दूसरे हिस्से पर, कराची अंडर द राज। अब पूरे बुरे सगीर से तवज्जो हटाकर हम अपने लेंस को सीधा कराची पर फोकस करते हैं। 1858 से 1947 के दरमियान इस शहर ने ऐसी तेजी से तरक्की की और ऐसी करवट ली कि इसकी शक्ल ही मुकम्मल तौर पर बदल गई। जरा इस सफर पे एक नजर डालिए। 1839 से 1857 तक जदीदियत का बीज बोया गया। फिर 1858 से 1914 तक अर्ली राज का दौर चला, जहां शहर ने प्रॉपरली कॉलोनियल शक्ल इख्तियार की। पहली जंग अजीम के बाद 1914 से 1935 के बीच एक ज़बरदस्त इकोनॉमिक बूम आया, और आखिरकार 1935 से 1947 तक कराची एक प्राउड कैपिटल बनकर उभरा। इंतहाई तेज़ी से होने वाली इस तब्दीली को फील करें। एक मामूली सी मच्छरों की बंदरगाह से ये शहर देखते ही देखते एक आलीशान कॉलोनियल कैपिटल बन गया। लेकिन ये तरक्की सबके लिए एक जैसी नहीं थी। कराची उस वक्त एक डॉल सिटी यानी दोहरे शहर में तकसीम हो चुका था। एक तरफ नेटिव क्वार्टर्स थे जो हमारी मुकामी रिवायात, सकाफत और शोर शराबे की असली अक्कासी करते थे, और दूसरी तरफ थे कॉलोनियल अबोर्ड्स जहां बाहर से लाई गई मगरबी सोच और बरतानवी शनाख्त को मुसल्लत किया गया था। ये फासला सिर्फ ज़हनी नहीं था बल्कि जगह और फिज़ा ने अमली तौर पर शहर को 2 हिस्सों में काट कर रख दिया था। तीसरा हिस्सा, द एंग्लो इंडियन बंगलो। अब शहरी मंसूबाबंदी से थोड़ा और करीब आते हैं। आइए देखते हैं कि जब ये 2 बिल्कुल मुतज़ाद दुनियाएं यानी मशरिक और मगरिब एक ही छत के नीचे टकराती हैं तो नतीजा क्या निकलता है। एंग्लो इंडियन बंगलो वैसे तो देखने में एक घर लगता है, लेकिन दरअसल ये सकाफती लेन देन का एक बड़ा मरकज़ था। यहाँ एक तरफ तो अंग्रेज़ी घरेलू निज़ाम कायम करने की पूरी कोशिश की गई, कंफर्ट लाया गया, लेकिन दूसरी तरफ ये घर एक अजीब सी बेचैनी का भी शिकार रहे। चाहे वो किसी बड़े ताजिर का महल नुमा घर हो या आपके मोहल्ले की नुक्कड़ पर बना कोई आम सा बंगला,
ہر تعمیر برطانوی حکمرانوں کی ان ذہنی الجھنوں کی مثال تھیں جو اس اجنبی ماحول میں رہنے کی وجہ سے پیدا ہوتی تھیں۔ سو دا کروشل پوائنٹ از ان شاندار گھروں کی تعمیر کے پیچھے ایک بہت بڑا خوف چھپا ہوا تھا۔ جی ہاں، خوف۔ برطانوی لوگوں کو ڈر تھا کہ اگر وہ اس ایگزوٹک ماحول کے زیادہ اثر میں آ گئے تو ان کا اپنا تہذیبی وقار اور برتری کہیں ختم نہ ہو جائے۔ اس لیے یہ بنگلو صرف رہائش کے لیے نہیں تھے، یہ ان کے نفسیاتی قلعے تھے، اپنے اخلاقی اور معاشرتی مرتبے کو بچانے کی ایک سالڈ کوشش۔ چوتھا اور آخری حصہ، پریزرونگ اے کمپلیکس لیگیسی۔ اس تہذیبی کشمکش اور تھیوری سے نکل کر اب ہم آج کے دور میں آتے ہیں جہاں یہ ماضی سرکاری کاغذات کا حصہ بن چکا ہے۔ اب ذرا اس نمبر پر غور کریں، 211۔ یہ صرف ایک عدد نہیں ہے، صرف سندھ کی صوبائی حکومت نے 211 عمارات کو پروٹیکٹڈ ہیریٹیج قرار دیا ہے۔ اور ٹھہریے، اس فہرست میں وفاقی حکومت اور یونیسکو کے سائٹس تو شامل ہی نہیں ہیں۔ اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ جو اکیڈیمک تھیوری ہم ڈسکس کر رہے تھے وہ دراصل زمین پر کتنی بڑی اور ٹھوس حقیقت ہے۔ حکومت نے اس وسیع تاریخ کو سنبھالنے کے لیے مختلف کیٹیگریز بنائی ہیں: فیڈرل سائٹس، نیشنل مونیومنٹس، یونیسکو کی عالمی ورثہ لسٹ، اور پھر سندھ گورنمنٹ کا اپنا پروٹیکٹڈ ہیریٹیج۔ اس چھوٹی سی لسٹ میں آبادیاتی دور سے ہزاروں سال پہلے کے خنڈارات سے لے کر برطانوی دور کی عمارات تک سب کچھ شامل ہے۔ پوری تاریخ جیسے انہی کیٹیگریز میں سمٹ آئی ہے۔ اینڈ دس بریلینٹلی ایلوسٹریٹس، اگر آپ اس جدول یا ٹیبل کو دیکھیں تو آپ کو ایک عجیب سا حسن نظر آئے گا۔ ایک ہی سرکاری فہرست میں کراچی کے آبادیاتی دور کے شاندار محلات، لرکانہ کے قدیم خنڈرات اور حیدرآباد کے صوفیوں کے مزارات ایک ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ مختلف مقامات کاغذ پر آپس میں جگہ بانٹ کر ہماری طویل اور پیچیدہ تاریخ کی ایک مکمل تصویر پیش کر رہے ہیں۔ سچی بات بتاؤں، اس گزٹ کی وسعت واقعی دنگ کر دینے والی ہے۔ ایک طرف موہنجو دارو اور مکلی کے ہزاروں سال پرانے خنڈرات خاموشی سے کھڑے ہیں تو دوسری طرف ایلفنسٹون اور سومرسیٹ سٹریٹس کے وہ کلونیل تجارتی بلاکس ہیں جو کبھی مغربی راج کی نشانی تھے۔ جس ماضی کو کبھی برطانوی حکمرانوں نے محفوظ کرنے کی کوشش کی تھی، آج قسمت کا کھیل دیکھیں، خود برطانوی سلطنت کی باقیات اسی ماضی کے ساتھ سرکاری فہرست میں محفوظ ہو چکی ہیں۔ لائف کمز فل سرکل ڈزنٹ اٹ؟ کراچی میں موجود یہ خاص عمارات اس بات کا ثبوت ہیں کہ تاریخ رکی نہیں رہتی۔ فلیگ سٹاف ہاؤس، خالق دینا ہال، وزیر مینشن اور موہٹا پیلس، یہ عمارات اب صرف باہر سے آئے حکمرانوں کی نشانیاں نہیں رہیں، ہم نے انہیں ایک نئی شناخت دے دی ہے۔ جو عمارات کبھی اجنبیت کا احساس دلاتی تھی، آج وہ ہماری قومی تاریخ اور وقار کا حصہ ہیں، ہم نے انہیں اپنا لیا ہے۔ تو آخر میں واپس اپنے شروعاتی سوال پر آتے ہیں، کیا یہ بچے ہوئے پتھر صرف ایک زبردستی مسلط کیے گئے زبرانہ نظام کی کہانی سناتے ہیں، یا پھر یہ ایک ایسی پیچیدہ، لمبی اور گہری شراکت داری کی گواہی دیتے ہیں جس نے زمین کا نقشہ ہمیشہ کے لیے بدل کر رکھ دیا؟ یہ سرکاری فہرست اور یہ شاندار عمارت آپ کو دعوت دیتی ہیں کہ آپ اپنے شہر کی اس خاموش تاریخ کو خود محسوس کریں۔ آج کے اس تجزیے میں بس اتنا ہی۔ امید ہے تاریخ کو دیکھنے کا یہ نیا زاویہ آپ کو ضرور پسند آیا ہوگا۔